मान लीजिए कि आपके पास एक शिप यानी कि एक बहरी जहाज है और वो बहरी जहाज आपको आपके दादा जान ने गिफ्ट किया है, इसलिए आप उस बहरी जहाज की बहुत ज्यादा कदर करते हैं, उसको बहुत संभाल के रखते हैं। एक दिन आप देखते हैं कि बहरी जहाज में एक लकड़ी के टुकड़े को थोड़ा सा दीमक ने खा लिया है, तो आप उसी वक्त बहरी जहाज के उस हिस्से को बदल देते हैं। इसी तरह कुछ माह बाद आप फिर देखते हैं कि बहरी जहाज में लगी हुई लकड़ी के थोड़े से हिस्से को दीमक ने खा लिया है, तो आप उसको भी चेंज कर देते हैं। इसी तरह 2 माह के बाद फिर करते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि आप उस पूरे जहाज को बदल देते हैं और आप बहुत ज्यादा खुश होते हैं कि मैंने अपने दादाजी के जहाज को एकदम संभाल के रखा हुआ है। उसी वक्त आपके जहन में आता है जो मैंने लकड़ियां चेंज की हैं, यानी कि जिन लकड़ियों के थोड़े थोड़े हिस्से को दीमक खा गई थी, अगर मैं उनसे एक नया जहाज बना देता हूं तो इनमें से मेरे दादा जान का जहाज कौन सा होगा। अगर तो आपको लग रहा है कि वो पुराने वाला जहाज जो आपके दादा अबू ने दिया था रिप्लेस होने से पहले, जिसको दीमक खा गई थी, वो वाला जहाज असल जहाज है, तो इस तरह फिर आप वो इंसान नहीं हो जिसको आपके दादा अबू ने जहाज दिया था, क्योंकि आपके जिस्म के सेल्स हर वक्त मर रहे हैं और उनकी जगह नए सेल्स आ रहे हैं। 7 साल के अंदर आपकी पूरी बॉडी इसी तरह से खत्म हो जाती है, यानी कि थोड़ा थोड़ा करके आपकी बॉडी खत्म होती है और उसकी जगह नई आ जाती है। तो इस तरह आप भी पुराने हो चुके हो। वो जिसको आपके दादा अबू ने जहाज दिया था वो अब मिट्टी में मिल चुका है और आपने जो फल खाए हैं, जो चीजें खाई हैं, वो चीजें आपकी बॉडी में स्टोर हो चुकी हैं और आपको लग रहा है कि वो चीजें आप हो। ये दोनों सवाल इस तरह के हैं जिनका जवाब हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, जो इस तरह के सवाल होते हैं उनको हम पैराडॉक्सिस कहते हैं और पैराडॉक्स का कोई जवाब नहीं होता। आप उसमें जितना भी लॉजिक ढूंढने की कोशिश करें वो उतना ही ज्यादा मुश्किल बन जाता है। इस वीडियो में मैं आपको इसी तरह के पैराडॉक्स बताने वाला हूँ। दूसरा पैराडॉक्स है पैराडॉक्स ऑफ कोड। एक दफा एक लड़का बहुत ज्यादा आवारा फिरता था और कोई भी काम नहीं करता था। एक दिन उसको अचानक जहन में आता है कि वो लॉयर बनेगा, लेकिन जब वो अपनी जेब में देखता है तो उसकी जेब में कोई पैसा नहीं होता। तो ये देख के वो एक वकील के पास जाता है और उसे कहता है कि आप मुझे वकालत सिखा दीजिए, जब मैं सीख जाऊंगा तब मैं जो पहला केस लड़के जीतूंगा तो उस वक्त मैं आपको आपकी फीस दे दूंगा। वकील इस बात में मान जाता है और उस लड़के को वकालत सिखा देता है, लेकिन वो लड़का कुछ ज्यादा ही हडहराम होता है और वो काम नहीं करता, वो वकालत करता ही नहीं है। तो इस बात पे वकील उस लड़के पे केस कर देता है और वकील कहता है कि अगर मैं ये केस हार जाता हूं तो तब भी मुझे पैसे मिलने चाहिए, क्योंकि इस लड़के ने मुझसे वादा किया था जब ये पहला केस जीतेगा उस वक्त मेरे पैसे देगा, और अगर मैं केस जीत जाता हूँ, ये हार जाता है तो मैं केस जीता हूँ, मुझे तब भी पैसे मिलने चाहिए, मुझे दोनों सूरतों में मेरे पैसे वापस मिलने चाहिए। आप भी यही सोच रहे होंगे कि वकील साहब ठीक कह रहे हैं, लेकिन जरा उस शागिर्द की बात सुनिए। वो लड़का कहता है कि अगर ये मैं केस जीत जाता हूँ तो फिर ये मैं केस जीत चुका हूँ, मुझे पैसे देने की कोई जरूरत नहीं है, और अगर मैं ये केस हार जाता हूँ तो तब मैंने अब तक कोई केस नहीं जीता है, तब भी मैं पैसे नहीं दूंगा। तो ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं। अब इस सवाल का जवाब आप ढूंढते रहिए, उतनी देर तक मैं आपको दूसरा पैराडॉक्स बताता हूँ। दूसरा पैराडॉक्स है लायर पैराडॉक्स। एक दफा एक आदमी एक पेपर पे लिखता है कि मैं जो कुछ भी बोलता हूँ अपनी जिंदगी में सारा कुछ झूठ बोलता हूँ। तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि ठीक है, वो सब कुछ झूठ बोलता है, लेकिन अगर वो सब कुछ झूठ बोलता है तो जो उसने बात पेपर पे लिखी है कि मैं सब कुछ झूठ बोलता हूँ, ये उसने सच बोला है। और अगर ये उसने सच बोला है तो वो फिर हमेशा झूठ नहीं बोलता, लेकिन उसने तो लिखा है वो हमेशा झूठ बोलता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो उसने लिखा है वो झूठ लिखा है और वो हमेशा सच बोलता है। इस सवाल का आप जितना भी लॉजिक निकालने की कोशिश करें आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। आपने इस सवाल से जितना भी लॉजिक निकालना है आप निकालते रहिए, लेकिन मैं आपको अगला पैराडॉक्स बताता हूँ। अगला पैराडॉक्स बॉलीवुड से रिलेटेड है। बॉलीवुड का डायलॉग, मुझ पे एक एहसान करना कि मुझ पे कभी कोई एहसान ना करना। इस डायलॉग पे मैं आप पे एक एहसान कर रहा हूँ कि आप पे कोई भी एहसान नहीं कर रहा, लेकिन जब मैं आप पे कोई भी एहसान नहीं कर रहा तो फिर मैं आप पे एहसान क्या कर रहा हूँ, ये बात आपका दिमाग चकराती रहेगी। आप इसका जितना भी जवाब ढूंढ लीजिए, जितना भी आप इसमें से लॉजिक ढूंढने की कोशिश कीजिए कि अच्छा इसका जवाब ये हो सकता है, इसका जवाब ये हो सकता है, लेकिन आपको कोई भी जवाब नहीं मिलेगा। सोचिए, मैं अगला पैराडॉक्स आपको बताता हूँ। अगले पैराडॉक्स में 3 आदमी होते हैं। मान लीजिए कि पहले का नाम ए है, दूसरे का नाम बी है और तीसरे का नाम सी है। इनमें से जो ए और बी हैं ये दोनों बहुत ज्यादा नफरत करते हैं सी से,
اور سی کو یہ نہیں پتا کہ اے اور بی دونوں مجھ سے بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں۔ ایک دفعہ یہ تینوں دوست ریگستان میں ایک سفر کے لیے جاتے ہیں تو ان میں سے اے جو ہوتا ہے وہ سی کی بوتل میں زہر ڈال دیتا ہے تاکہ جب بھی سی پانی پیے تو وہ مر جائے، اور جو بی ہوتا ہے وہ سی کی بوتل میں سوراخ کر دیتا ہے تاکہ سی کا پانی ختم ہو جائے اور وہ مر جائے، اور آخرکار یہی ہوتا ہے کہ سی بیچارہ مر جاتا ہے۔ جب پولیس ان دونوں کو پکڑتی ہے تو ان میں سے جو اے ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے زہر ڈالا تھا لیکن اس نے میرا زہر نہیں پیا، اس لیے میں اس کا قاتل نہیں ہوں، اور جو بی ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے میں نے تو سوراخ کر کے اس کی جان بچائی ہے کہ وہ زہر والا پانی نہ پی لے۔ تو آپ کنفیوز ہو گئے ہوں گے کہ ان دونوں میں سے قاتل کون ہے، یہ دونوں ہی سچے ہیں۔ اب آپ سوچ کے مجھ کو بتائیے کہ ان دونوں میں سے آخر قاتل کون ہے جس نے وہ بیچارے سی کا قتل کر دیا ہے۔ اب کچھ بھی ہو، سی تو بیچارہ مر گیا، اس نے تو نہیں لوٹ کے واپس آنا۔ اگلا پیراڈوکس ہے گرینڈ فادر پیراڈوکس۔ ایک گاؤں میں ایک لڑکا رہتا ہے، اس لڑکے کے دادا اور دادی کی آپس میں بہت زیادہ لڑائی ہوتی ہے۔ وہ لڑکا دیکھتا ہے کہ اس کا دادا اس کی دادی کو بلا وجہ مارتا ہے۔ وہ لڑکا یہ دیکھ کر ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ میں ایک ایسی مشین بناؤں گا جس سے میں وقت میں پیچھے جا سکوں اور وقت میں پیچھے جا کر اپنے دادا کو مار دوں گا۔ وہ لڑکا بڑی محنت کرتا ہے اور ایسی مشین بنا لیتا ہے جس سے وہ وقت میں پیچھے جا سکے، تو وہ اس مشین میں بیٹھتا ہے اور وقت میں پیچھے چلا جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ابھی میرے دادا کی شادی نہیں ہوئی۔ وہ جب اپنے دادا کے پاس جاتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ اس کا دادا بہت زیادہ کھڑوس آدمی ہے، اسے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے۔ وہ اسی بات پہ اپنے دادا سے لڑ پڑتا ہے اور اپنے دادا کا قتل کر دیتا ہے۔ یہاں تک تو کہانی بہت زیادہ سمپل ہے، آپ کو سمپل لگ رہی ہے نا؟ بالکل سمپل ہے، لیکن ابھی سنیے ذرا۔ وہ لڑکا دیکھتا ہے کہ اس کی دادی کی شادی ایک اور لڑکے کے ساتھ ہو جاتی ہے اور اس کے دادا ابو مر چکے ہیں، تو پھر اس لڑکے کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ آخر میں کون ہوں؟ اب آپ بتائیے کہ وہ لڑکا کون تھا؟ اگر اس کے دادا شادی سے پہلے ہی مر گئے تھے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے دادا اور دادی کی شادی نہیں ہوئی اور اس کے فادر نہیں پیدا ہوئے۔ اگر اس کے فادر نہیں پیدا ہوئے تو وہ لڑکا کہاں سے آ گیا؟ یہ بات دماغ کو ایک دم گھما کے رکھ دیتی ہے۔ اب آپ سوچتے رہیے کہ وہ لڑکا کون تھا جس نے آ کے اپنے دادا کو مار دیا۔ مان لیجئے کہ ایک ایسا ہتھوڑا ہے، وہ جس بھی چیز پر مارا جاتا ہے وہ چیز ٹوٹ جاتی ہے، اور ایک ایسی شیلڈ ہے جس کو کوئی بھی چیز توڑ نہیں سکتی۔ مطلب کہ ہتھوڑا ایسا ہے کہ اگر اس کو کسی پہاڑ پہ مارا جائے تو وہ پورا پہاڑ توڑ دے گا، اور شیلڈ ایسی ہے کہ اگر آپ اس پہ AWM کی 1000 گولیاں چلا دیں اس پہ خروش تک نہیں آئے گی۔ تو یہاں پہ سوال یہ ہے کہ اگر میں اس ہتھوڑے کو اس شیلڈ پر ماروں تو کیا ہوگا؟ اگر تو ہتھوڑا اس شیلڈ کو نہیں توڑ پاتا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ہتھوڑا ایسا نہیں ہے جو ہر چیز کو توڑ سکے، اور اگر وہ شیلڈ ٹوٹ جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شیلڈ ایسی نہیں ہے جس کو توڑا نہ جا سکے۔ دیکھیے اس بات کا جواب تو اسی وقت مل سکتا ہے جب مارول ایک ایسی مووی بنائے جس میں تھور اور کیپٹن امریکہ لڑتے ہیں اور ہم دیکھیں کہ ان میں سے کون جیتتا ہے، تبھی پتا چلے گا کہ کیا ہوگا۔ اگلا پیراڈوکس بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ ایک دفعہ ایک والد اپنے چھوٹے سے بیٹے کے ساتھ جھیل کے کنارے کھڑا ہوتا ہے، دونوں باپ بیٹا بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ اچانک جھیل سے ایک مگرمچھ نکلتا ہے اور اس کے بیٹے کو پکڑ لیتا ہے۔ اس کا باپ اس کی منتیں شروع کر دیتا ہے کہ بھائی چھوڑ دو ہمیں، ہم تو اکیلے ہیں، باپ اور بیٹا چھوڑ دو اس کو، یہ اکیلا ہے میرے ساتھ اس دنیا میں، اگر تم نے اس کو کھا لیا تو میں اس دنیا میں اکیلا رہ جاؤں گا، پلیز چھوڑ دو۔ تو اس کی یہ باتیں سن کے مگرمچھ کو تھوڑا سا آدمی پہ ترس آتا ہے اور وہ کہتے ہیں اچھا میں اس کو چھوڑ دوں گا، لیکن اگر تم نے مجھے یہ بتایا کہ میں اس کے ساتھ کیا کرنے والا ہوں، میں اس کو کھا جاؤں گا یا پھر اس کو چھوڑ دوں گا، اگر تمہارا جواب صحیح ہوا تو میں اس کو چھوڑ دوں گا۔ تو وہ آدمی کافی زیادہ سوچ میں پڑ جاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ تم اس کو کھا جاؤ گے، اور مگرمچھ نے خوشی خوشی بچے کو چھوڑ دیا۔ لیکن مگرمچھ کا پلان اس بچے کو کھانا نہیں تھا۔ دیکھو اگر مگرمچھ کا پلان اس بچے کو کھانا ہوتا اور آدمی یہ کہتا کہ تم اس کو کھا جاؤ گے تو تب بھی مگرمچھ کو چھوڑنا پڑتا، اور اگر مگرمچھ کا پلان یہ ہوتا کہ اس نے بچے کو نہیں کھانا ہے اور تب آدمی یہ کہتا کہ تم اس کو کھا جاؤ گے یعنی کہ غلط کہہ دیتا، تو تب بھی مگرمچھ کو اسے چھوڑنا پڑتا۔ کیوں؟ کیونکہ اگر وہ بچے کو کھانا شروع کرتا، اسے کہتا کہ میرا پلان تو تھا نہیں کھانا، اور اس کو کھانا شروع کرتا تو اس آدمی کی بات پھر سے سچ ہو جاتی، یعنی کہ دونوں صورتوں میں ہی اس کو چھوڑنا پڑتا۔ یہ پیراڈوکس انٹرسٹنگ ہو یا نہ ہو لیکن اس بچے کی جان بچ گئی ہے یار۔ اگر آپ نے
अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल पर जरूर क्लिक कीजिएगा। इससे ये होगा कि मैं जब भी नई वीडियो बनाऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और मैं हमेशा इसी तरह की बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूं, इसलिए आप मेरे चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। अभी जाकर देखिए और आपको मिलेंगी बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस।